लेक्चर नंबर 30 पार्ट 2। अभी हमारी 43 पेज की रीडिंग चल रही है। इसमें हमने पहले टॉपिक को लेके देख रहे हैं कि हफीज़ जलंधरी के अशार हैं। चाँद जब ईद का नज़र आया, इसमें उन्होंने मनाजिर को बयान करना है। मनाजिर के हवाले से बता रहे हैं, वो मंजर कशी के हवाले से। चाँद जब ईद का नज़र आया, हाल क्या पूछते हो खुशियों का। यानी हफीज़ जलंधरी कह रहे हैं कि जब ईद का चाँद नज़र आता है तो हमारी खुशियों का क्या हाल होता है, इसको मत पूछो। आसमान पर हवाइयाँ छूटी, हवाइयाँ यानी जो आतिशबाजी वगैरह होती है, इसकी एक किस्म होती है ये आतिशबाजी करना। नौबतें मस्जिदों में बजने लगी, नौबतें नकारे यानी मस्जिदों से भी आवाज़ें आने लगी, ऐलान होने लगे। शुक्र सब खासों आम करने लगे, यानी सब लोग अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि जब ईद का चाँद नज़र आ जाता है तो बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हो रही होती है। और बाहम सलाम करने लगे, और बाहम यानी आपस में एक दूसरे को सलाम करने लगे, गले मिलने लगते हैं, चाँद की मुबारकबाद देने लगते हैं। ये चाँद की मंजर कशी हो रही है इन अशार में। नंबर 2 हमारा टॉपिक था कि उसमें दाखिली मुसरत और ख़ारजी हालात से मुंसलिक रवैया। ये अब्दुल मजीद सालिक इस पे शायरी कर रहे हैं। हिलाले ईद की गर्दों पे आमद आमद है, गर्दों आसमान पे, यानी कि ईद का चाँद जो है वो आसमान पर आ रहा है। जो राहत नज़र उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, राहत सुकून यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की नज़र में ये जो चाँद के आसमान पे चाँद की आमद है, ये उनके लिए सुकून का बाइस है, यानी दिलों को सुकून मिल रहा है। ईद के चाँद को देखकर दिल की कैफियत बयान की जा रही है कि उन मुसलमानों के लिए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए सुकून का बाइस है। इसको देखना। हज़ार शुक्र के मुस्लिम हैं शाद आज के दिन, शाद खुश सभी जहान में हैं बामुराद आज के दिन। ये सब मुसलमान क्यों खुश हैं, अंदर से भी खुश नज़र आ रहे हैं और बाहर भी उनकी खुशी नज़र आ रही है। मुंसलिक कैसे उनके जज्बात हो रहे हैं कि आज जो है वो खुशी का दिन है, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं कि अल्लाह ने हमें ये दिन दिखाया है कि हमें आज ईद के चाँद नज़र आया और हमें ईद का दिन देखना नसीब हुआ, और सबको अल्लाह ताला ने दुनिया में बामुराद किया, यानी उनकी मुराद पूरी की। आगे तालिब इलाहाबादी बयान कर रहे हैं तीसरी बात। जो कुछ भी हो तो आज असर अपना दिखा दे, रूठे हुए मुस्लिम जो हैं उन सबको मना दे। इसमें हमारी तहजीबी रवायात वगैरह और इस तरह की चीज़ें, मिली एहसासात, इन चीज़ों को बयान किया जा रहा है। तो कह रहे हैं कि ईद के दिन हमें क्या करना है कि आज अपना असर दिखा दे, यानी अपने मुसलमान होने को ज़ाहिर कर दो आज, कि जो एक दूसरे से रूठे हुए हैं, नाराज़ हैं, उन सबको मना दे। यानी ईद का तकाजा ये होता है कि अगर कोई अजीज़ रिश्तेदार दोस्त अहबाब हमसे नाराज़ हैं तो ईद में हम ईद के दिन या ईद चाँद रात को हम उन्हें मनाते हैं, उनके घरों में जाते हैं, तोहफ़े तोहफ़ लेकर जाते हैं और उनकी नाराज़गी को दूर करते हैं। आपस में जो दिन रात का झगड़ा है वो मिट जाए, इस्लाम में जो तफरका पैदा है वो मिट जाए। तफरका यानी फ़िरकाबाज़ी जो है, वो कह रहे हैं कि आपस में जो तमाम मुसलमान दिन रात झगड़ रहे हैं, फ़िरकाबाज़ी हो चुकी है इस्लाम के अंदर, वो सारी मिट जानी चाहिए और तमाम फ़िरक़ों को मिलकर एक ही दिन और एक ही जज्बे के साथ जो है ईद उल फ़ितर मनानी चाहिए। इस रुझान ने तख्लीकी सतह पर एक नई समत की तरफ इशारा किया है। तख्लीकी सतह यानी तख्लीक करने के लेवल के ऊपर एक नई समत यानी एक नए रुख की तरफ इशारा किया है, जिससे ये नतीजा निकालना बेमौका ना होगा, बेमौका, बेमानी या नामुनासिब, कि ईद का तस्वुर मुसलमानों के यहाँ महज त्यौहार मनाने और उछल कूद को कल्चर बनाने पर मुनहसर नहीं। त्यौहार खुशी का दिन होता है, यानी मुसलमानों के लिए सिर्फ ईद का दिन जो है वो उछल कूद करना हमारा कल्चर नहीं है, बल्कि इस खुशी का रिश्ता हमारे इक़्तिदार में बहुत दूर तक जाता है, जिससे ईद के बारे में उर्दू शोरा की तख्लीक़ात को एक समत ही नहीं मिलती, बल्कि इनका ताल्लुक़ हमारे दाखिली रवैयों के साथ इतना गहरा है कि हमारी शेरी रिवायात में ये अमल सिर्फ एक तरफ़ा मनाज़र कशी तक जाकर ख़त्म नहीं होता। एक तरफ़ा यानी एक ही तरफ का। वो कह रहे हैं कि हमारी इक़्तिदार जो हैं वो वहाँ तक हमें लेकर जाता है ये जज्बा। ये सिर्फ उछल कूद नहीं है कि ईद आई है हमने मना ली, सवैयाँ बना ली और स्वीट डिश बना ली, खाने तरह तरह के बना लिए, अपने अजीज़ व अकारिब से मिल लिया, दोस्तों से मिल लिया, एंजॉय कर लिया, सैर व तफरी कर ली। ये कल्चर नहीं है हमारा, बल्कि हमारी इक़्तिदार हमें कहाँ तक लेके जाती हैं। पीछे जो हमने टॉपिक पढ़े हैं, यतीमों की ईद, गरीबों की ईद, इस तरह की चीज़ें जो हैं हमें वहाँ तक लेके जाती हैं और हमें उनको अपनी ज़िंदगियों में अपनाना चाहिए।
تو جس سے وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ عید کے بارے میں اردو شعراء نے ان کو تخلیقات کو صرف ایک سمت ہی نہیں ملی، یعنی انہیں ایک راستہ ہی نہیں ملا کہ ہم اس ٹاپک پہ لکھیں، بلکہ ان کا تعلق ہمارے داخلی رویوں کے ساتھ بھی اتنا گہرا ہو گیا، یعنی ہمارے جو اندرونی جذبات ہیں ان کو بھی وہ بیان کرنے لگ گئے، ان کے ساتھ بھی شعراء کا رویہ بہت گہرا ہو گیا، اور ہماری شعری روایت میں یہ عمل صرف ایک یک طرفہ مناظر کشیدہ ختم نہیں ہوتا، یعنی کہ صرف ایک طرف کی ہی جو شعراء ہی بس بیان کرے جا رہے ہیں اور ہمارے اندر اس کا کوئی اثر نہیں پیدا ہو رہا، ایسا نہیں ہے، یک طرفہ نہیں ہے۔ عید کی شاعری ہماری شعری روایات کا ایک اہم اور ایک ناقابل فراموش حصہ ہے، یعنی کہ ہماری جو عید کی شاعری ہے یہ ہماری روایات کا بہت بڑا حصہ ہے۔ صرف یہ نہیں ہے کہ بس ہم شاعری کو پڑھ لیا اور بس اور ادھر سے پڑھا اور ادھر سے بس نکال دیا، بلکہ اس کو ہماری روایات کا ایک اہم اور ناقابل فراموش حصہ ہے، یہ ہمارا ناقابل فراموش، یعنی اس کو بھلایا نہ جا سکے، یعنی تحریروں سے اور اشعار سے، نظموں سے لوگوں کی، اقوام کی تقدیر بدلی گئی ہے، تاریخ ہمیں یہ بات بتاتی ہے۔ تو اسی طرح سے عید کی شاعری جو ہے یہ بھی ایک ایسا ہی ہماری روایت کا حصہ ہے کہ جس کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، اور اس کو پڑھ کے، اس کو لے کے ہمیں اپنی زندگیوں میں، اپنی روایات میں، اپنی تمدن میں عید الفطر کے کنسیپٹ کو چینج کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ یہ نیکسٹ اس کے میننگ ہیں، اس پارٹ کے ساتھ جو میننگ آ رہے ہیں 41 سے 70 تک آ رہے ہیں، 70 تو نہیں ہے، 69 بس لاسٹ ہے، 69 تک آ رہے ہیں یہ 41 to 69، یہ اپنے میننگ بھی اس کے ساتھ کور کرنے ہیں اور ساتھ اس کے آبجیکٹیو کو لرن کرنا ہے، اور اس کے ساتھ اسی لیکچر کے اندر ہماری تشریح نمبر 2 بھی ہے، اپنی تشریحات کھولیں، غزل نمبر 1 تشریح نمبر 2۔ یہ وہ راستہ ہے دیار وفا کا جہاں باد سرسر صبا ہو گئی ہے۔ شاعر کا نام سب سے پہلے ہوتا ہے حضرت موہانی۔ مفہوم: راہ وفا میں گرم ہوا باد نسیم محسوس ہوتی ہے، باد نسیم یعنی ٹھنڈی ہوا، اور مصیبت خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تشریح ہے: مولانا حسرت موہانی اردو ادب کے مشہور غزل گو شاعر ہیں۔ عشق حقیقی، غم دورہ اور غم جانا پر مبنی ان کے اشعار زندگی کی محبتوں کی ترجمانی کرنے کے ساتھ ساتھ تلخیوں کی عکاسی بھی کرتے ہیں۔ تشریح طلب شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اللہ کی محبت کو پانے کا راستہ آسان نہیں، کبھی دنیا کی رنگینیاں، رعنائیاں اور دل فریب و ایمان شکن یعنی ایمان کو توڑنے والے نظارے اپنی طرف لبھاتے ہیں، لبھانا، مائل کرنا، تو دوسری طرف غم جانا، غم دنیا اور غم روزگار انسان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سلب کر لیتے ہیں۔ صلاحیت سلب کرنا، صلاحیت کو چھین لینا، اور وہ دنیا میں اپنے آنے کے مقصد کو فراموش کر دیتے ہیں۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ جب کہ حب اللہ کی راہ ہے تو بہت عظیم، مگر اس راہ میں قدم قدم پر خاردار جھاڑیاں، خاردار کانٹے دار جھاڑیاں اور کانٹے ہیں، جس سے بہت احتیاط سے دامن کو بچانا پڑتا ہے۔ اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے: فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ، یعنی فرشتہ بننا تو جو ہے وہ اس سے بہتر انسان بننا ہے، لیکن فرشتے بننے میں اتنی محنت نہیں لگتی جتنی محنت کے انسان بننے میں لگتی ہے۔ مگر جب انسان کا ارادہ مصمم پکا، مضبوط، اور محبوب حقیقی کو پانے کی خواہش، لگن اور تڑپ سچی ہو، تو زمانے کی گرم جلسا دینے والی لو بھی باد نسیم معلوم ہوتی ہے۔ لو گرم ہوا ہوتی ہے، باد نسیم ٹھنڈی ہوا۔ بقول شاعر: یہ نادر رواج ہے رہے شہر وفا کا، جہاں کی لو میں کیف ہے باد صبا کا۔ نادر، قیمتی، نایاب چیز کو کہتے ہیں رواج، یعنی دستور ہے، رہے راہ کا، شہر وفا یعنی وفا کے شہر کا یہ بڑا نادر اور عجیب سا رواج ہے کہ یہاں کی لو یعنی گرم ہوا میں بھی کیف، مزہ ہے ٹھنڈی ہوا کا۔ تاریخ میں بھی ایسے بے شمار نادر واقعات موجود ہیں۔ اب یہ وہی پیراگراف آ گیا جو میں نے آپ کو بتایا تھا پریویس تشریح میں، کہ یہ پیراگراف ہر تشریح میں آئے گا، ایک دفعہ یاد کر لیں گے آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ تاریخ میں بھی ایسے بے شمار نادر واقعات موجود ہیں جو بار بار ہمیں احساس دلاتے ہیں کہ جب دل حب اللہ سے لبریز ہو تو دنیا کی کوئی بھی تکلیف ہونٹوں سے مسکراہٹ نہیں چھین سکتی۔ چاہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اللہ کی الفت میں آگ میں بے خوف و خطر کود جانا، حضرت بلال کا تپتے صحرا میں انگاروں پر لیٹنا اور احد احد پکارنا ہو، میدان کربلا میں شجاعت و بہادری اور استقامت کی
अनमिट दास्तान रकम कर देना हो, या फिर महबूब खुदा का अल्लाह की खातिर शैब अबी तालिब में महसूर 3 साल तक सूखे पत्तों पर गुजारा करके राहत महसूस करना हो। अगर दिल में अल्लाह का नाम और उसकी मोहब्बत हो तो ये तमाम आजमाइशें न सिर्फ आसान हो जाती हैं बल्कि दिल को राहत भी देती हैं। और इश्क़ खुदा का रास्ता वो रास्ता है जो हमारे लिए सुकून का बायस है। बकौल शायर, बस तेरी रज़ा तेरी खुशनुदी हमें मिले। खुशनुदी क्या होती है? रज़ा, खुशी। वो गम सरमाया है जो तेरी राह में हमें मिले। सरमाया क्या होता है? जो हमारी जमा पूंजी होती है। तो शायर यहाँ क्या कह रहे हैं कि अल्लाह की रज़ा और उसकी खुशनुदी और जो गम हमें अल्लाह की राह में मिल रहे हैं वो हमारे लिए सरमाया की हैसियत रखते हैं। बस हमें अल्लाह की रज़ा चाहिए अल्लाह के रास्ते पे चलने के लिए। ये आपकी लेक्चर नंबर 30 की डायरी पार्ट 1 में हमने जो है वो ईद उल फितर का, उर्दू अदब में ईद उल फितर का रिमेनिंग पार्ट पढ़ा। थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि उसकी एक्सप्लेनेशन थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। उसका ऑब्जेक्टिव वर्ड मीनिंग आप करेंगे और साथ में गज़ल की तशरीह नंबर 2।